कैसे हैं आप सब लोग। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत के साथ होंगे। संडे की मॉर्निंग का ब्लॉग है और यहाँ पे मैं आलू जो हैं वो बॉयल कर रही थी, तो मैंने कुकर लगाया हुआ था। आज मैंने जिस टॉपिक पे बात करनी थी वो बहुत अहम टॉपिक है। वो टॉपिक यही है कि हमें कभी कभी गुमां होता है या हमें एज़ अ बीवी एज़ अ वाइफ लगता है कि हम अपने शोहर की बड़ी दिल अजीज़ बीवी हैं, लेकिन कुछ ऐसी गलतियाँ होती हैं जो हम मुसलसल कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से हमारे शोहर जो है ना हमें बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं और वो हमसे हमारे वजूद से पनाह मांगते हैं। तो वो आज हम उन चंद टॉपिक पे बात करेंगे, उन चंद पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे कि ऐसे कौन से पॉइंट हैं, ऐसी कौन सी गलतियाँ हैं जो हमसे सरजद होती हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट है ना वो यही होता है कि अक्सर औक़ात बीवियाँ जो है ना अपने मायके को बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व करती हैं अपने घर के अंदर, और अपनी माँ को अपनी बाप को घर में लेके आती हैं और अपने बहनों को भी लेके आती हैं, भाइयों को भी, उनकी भी दावत, बहुत बड़ी बड़ी दावतें करती हैं। लेकिन अपने जो शोहर है ना उनके घर वालों को बिल्कुल नज़रअंदाज कर देती हैं और अपने घर के अंदर अपनी एक जो होती है मलकियत, उसको अपनी एक स्टेट समझ लेना और शोहर से कहना कि तुम्हारे घर वाले, तुम्हारी माँ बहन, माँ जो बाप हैं वो यहाँ पे नहीं आ सकते। तो ये चीज़ जो होती है ना, शोहर इस चीज़ को बहुत नापसंद करते हैं। दिल से वो आपकी इज़्ज़त नहीं करते हैं, आपकी इस सोच की वजह से। वो ये सोचते हैं कि अपने घर वालों को तो ये हर टाइम गुस्साई रखती है घर में, हर टाइम ये जो है अब उनकी दावत कारी होती है, लेकिन मेरे घर वाले इससे बर्दाश्त नहीं होते हैं। ये इतनी नफ़रत करती है उनसे कि ज़रा भी जो है ना स्पेस नहीं देती। बाकी ये चीज़ है कि आप बाउंड्रीज़ तो सेट किया करें अपने ससुराल वालों के साथ, आपका हक है। आप घर अलग बनाएं, अपना किचन अलग कर लें। अगर आप लोग जॉइंट फैमिली को पसंद नहीं करते हैं तो वो आपका राइट है, आप अपना किचन अलग करें। लेकिन ये चीज़, ये सोच रखना कि वो आपके घर में, आपके किचन में आ नहीं सकते या वो आपके साथ बैठ के खाना नहीं खा सकते, तो शोहर को ना उनके साथ एक मिनट ना छोड़ना, ये सारी चीज़ें शोहर जो है ना नापसंद करते हैं। कुछ शोहर तो जो है ना अपने लिए स्टैंड ले लेते हैं, वो बोलते हैं, वो मुंह पे कह देते हैं कि तुम अपनी दफ़ा सबको बुला लेती हो अपनों को, लेकिन मेरे तुमसे बर्दाश्त नहीं होते। कुछ शोहर स्टैंड लेते हैं और वो कहते हैं कि तुम अपने घर वालों को गुस्सा लेती हो, वो हर टाइम आए रहते हैं, लेकिन मेरे घर वाले जब आए तुम्हें बर्दाश्त नहीं होते, मेरी माँ मेरे बाप तुमसे बर्दाश्त नहीं होता। तो ये जो चीज़ है ना फिर आपको सुनने को मिल जाती है, लेकिन वो शोहर स्टैंड ले लेते हैं, एटलीस्ट अपने दिल की भड़ास निकाल लेते हैं। लेकिन कुछ शोहर ऐसे भी होते हैं जो अंदर ही अंदर ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं, आपसे थोड़ा दब के चलते हैं। वो शरीफ होते हैं या वो बेचारे अपने लिए स्टैंड नहीं ले पाते। मतलब हम लोग हमेशा बात करते हैं ख़वातीन के हकूक़ की, एक बहू के हकूक़ की, शोहर का जो होता है ना ज़ुल्म, जो होता है ना सितम, उसकी बात करते हैं, इन लॉज़ की बात भी करते हैं। लेकिन ये बात कोई नहीं करता कि कुछ शोहर, कुछ बेटे, कुछ भाई ऐसे भी होते हैं जो अपनी चलाक बीवी जो है ना उसको बर्दाश्त कर रहे होते हैं, लेकिन दिल में वो आपकी इज़्ज़त नहीं करते हैं। तो आप कदर करें, अगर आपको अल्लाह ताला ने एक ऐसा शोहर दिया है जो इतना अच्छा इंसान है, जो आपके साथ दब के चल रहा है, आपकी हर बात मानता है, लेकिन आपको इज़्ज़त देता है फिर भी, लेकिन दिल में वो आपकी इज़्ज़त नहीं करता होगा। आपको लगता है ना कि वो आपकी इज़्ज़त करता होगा, लेकिन वो नहीं करता होगा। अगर आपके इन लॉज आपका अच्छा नहीं कर रहे हैं, कुछ भी नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद आपको चाहिए कि आप अपने शोहर की खातिर जो है ना अपने इन लॉज को बुलाया करें, उनको भी बर्दाश्त करें। अगर आप ये कहती हैं कि बस मेरे घर वाले आए रहे, मेरी अम्मी अबू आए रहे, तो ये बहुत गलत बात होती है। तो आज मैंने आलू वाले पराठे बनाने थे, तो बच्चों का भी दिल था और मेरे हस्बैंड का भी दिल था, तो मैंने आलू बॉयल किए थे। तो ये आलू का पराठा जो है ना बन के तैयार हो गया था और बहुत अच्छे, बहुत मज़े के आलू के पराठे बने थे। तो ये जो चीज़ होती है ना, आप ये सोचती हैं कि बस आपका मायका जो आता रहे, आपके अम्मी अबू आते रहें, लेकिन शोहर के बहन भाई आपकी घर के अंदर एंटर नहीं हो सकते, ये बहुत गलत बात है। और आप ये चीज़ भी सोचा करें कि जब आप अपने इन लॉज़ को बर्दाश्त नहीं करेंगी तो आपका हस्बैंड आपके मायके को कैसे बर्दाश्त करेगा। और एक इंसान पे इतना सितम करना, उस पे जुल्म करना कि अपने मायके में उसको 3-3 4-4 घंटे ले जाना, लेकिन उसके घर वालों के साथ एक मिनट भी बर्दाश्त नहीं आपने करना, एक मिनट नहीं आप बैठ सकते, ये बहुत गलत बात होती है। और अगर आपको लगता है ना कि आपके शोहर आपसे पनाह नहीं मांगते हैं, तो वो आपकी सोच ही है, वो दिल में आपसे बहुत नफ़रत करते हैं और ऐसे शोहर आपको बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। और वो हो सकता है अपने घर वालों से भी बात करते हों कि मुझे आपने किधर ब्याह दिया है, मुझे किस तरह की औरत आपने ला के दी है। और फिर आप खुद सोचेंगे, अगर आप ऐसी बीवी बन जाएंगी तो आपकी क्या इज़्ज़त है अपने हस्बैंड के आगे।
تو ہمیشہ ایک ایسی بیوی بنے جو آپ کو پسند بھی کرے۔ اس کے علاوہ بھی کچھ پوائنٹس ہوتے ہیں، کچھ شوہر جو ہے نا وہ اپنی بیویوں کا بے جا جو ہوتا ہے نا فرینک ہونا ہر بندے کے ساتھ پسند نہیں کرتے ہیں۔ کچھ عورتوں کو بہت عادت ہوتی ہے، وہ زیادہ سوشل ہوتی ہیں، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ بھی لگائی ہوئی ہے، اور فیملی میں بھی بڑے لوگوں کے ساتھ لگائی ہے، برادری میں بھی بڑی دوستیں بنا لیتی ہیں، اور ہر بات ان لاس کی کاری ہوتی ہیں۔ تو یہ چیزیں بھی شوہر اکثر ناپسند کرتے ہیں، تو یہ چیز بھی آپ گریز کیا کریں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے نا کچھ خواتین کو عادت ہوتی ہے کہ وہ ہر ٹائم ناشکری کرتی رہتی ہیں، اور اپنے شوہر کے بارے میں باتیں کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میرا شوہر تو کچھ لے کے دیتا ہی نہیں ہے، میری فلاں دوست ہے، اس کے ہسبینڈ نے اس کو ایسے گولڈ دلایا ہے، یہ دلایا ہے، اینیورسری پہ اس کو باہر لے کے گیا ہے، گھمایا ہے پھرایا ہے، ڈریس لے کے دیے ہیں، یا کچھ بھی میں کہتی ہوں کوئی گفٹ دے رہا ہے۔ تو آپ خود سوچیں کہ ہر انسان کی نیچر ڈیفرنٹ ہوتی ہے، جیسے ہم لوگ خواتین میں ہر خواتین کی نیچر ڈیفرنٹ ہے، ایسے ہی مردوں کی نیچر بھی ڈیفرنٹ ہوتی ہے۔ اور سب سے بڑی بات رزق کی بات بھی ہوتی ہے، کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ رزق دیا ہوتا ہے، کچھ کو کم دیا ہوتا ہے، اور کچھ لوگ جو ہے نا وہ زیادہ رزق کی وجہ سے اپنی بیویوں کو بہت زیادہ شاپنگ کرا دیتے ہیں، تو اکثر مرد حضرات جو ہے نا وہ بس جب ضرورت ہوتی ہے تب بھی لے کے دیتے ہیں۔ تو آپ اپنا موازنہ ہر ٹائم دوسرے لوگوں سے کرنا چھوڑ دیں، یہ جو بات ہوتی ہے نا یہ بہت غلط ہوتی ہے، اور اپنے ہسبینڈ کو ہر ٹائم کوسنا کہ تم کچھ نہیں لے کے دیتے، میری بہنوں کو تو یہ ان کے شوہر لے کے دے رہے ہیں، یہ بہت غلط عادت ہوتی ہے۔ اس سے پھر آپ کے ہسبینڈ چڑھتے ہیں، اور وہ دل میں آپ کے بارے میں سوچتے ہیں کہ آپ کس طرح کی خواتین ہے، تو وہ آپ کے ساتھ جو ہے نا سوچیں گے کہ یہ کس طرح کی خاتون ہے، اور یہ میرے بارے میں ایسے ایسے باتیں کرتی ہے، ناشکری کرتی ہے، میں سب کچھ لے کے دیتا ہوں لیکن میری جیب اجازت نہیں دیتی ہے کچھ لے کے دینے کی زیادہ چیزیں، تو یہ میری باتیں کرتی رہتی ہے اور مجھے کمپیئر کرتی ہے۔ اور یہ جو کمپیریزن ہوتا ہے نا یہ انسان کو بہت زیادہ برا لگتا ہے۔ آپ خود سوچیں کہ اگر آپ کے ہسبینڈ آ کے بولیں کہ میرا جو فلاں دوست ہے اس کی بیوی اتنی خوبصورت ہے، وہ ایسے اپنے شوہر کا خیال رکھتی ہے، وہ تو اپنے سارے سسرال والوں سے اچھی طرح ملتی ہے، وہ تو ایسے اچھے کھانے بناتی ہے، آپ نہیں بناتی ہیں، تو آپ خود سوچیں آپ کو کتنا غصہ آئے گا کہ میرا شوہر مجھے میری خوبصورتی کو، میرے رکھ رکھاؤ کو، میری ہر چیز کو اپنے دوست کی بیوی کے ساتھ یا اپنے بھائی کی بیوی کے ساتھ کمپیئر کر رہا ہے۔ تو یہ چیز آپ کو بہت بری لگے گی، آپ کو بہت انسلٹنگ لگے گا یہ سب کچھ۔ تو یہ ساری جو عادتیں ہیں نا یہ آپ چھوڑ دیں، اگر آپ نہیں چھوڑیں گی تو آپ کے شوہر آپ سے دل ہی دل میں پناہ مانگیں گے، اور اگر وہ ایک بولڈ انسان ہے تو پھر منہ کے اوپر ہی وہ اپنے لیے سٹینڈ لیں گے، وہ آپ کو بتا دیں گے کہ میں آپ سے نفرت کرتا ہوں، مجھے آپ پسند نہیں ہے۔ تو آپ خود ہی سوچیں پھر آپ کا کیا ہی جو ہے نا خیال رکھا جائے گا، یا دل میں آپ کی عزت نہیں ہوگی تو کیا ہی وہ آپ کی محبت آپ کو دیں گے۔ تو آپ اس طرح کی بیوی نہ بنیں کہ آپ کے شوہر آپ سے پناہ مانگیں، آپ ایسی بیوی بنیں کہ آپ کے شوہر آپ کے بعد بھی آپ کی رسپیکٹ کریں، اگر آپ ان کے سامنے موجود نہیں ہیں تو وہ لوگوں کو بولیں کہ میری بیوی سب سے اچھی ہے، آپ اس طرح کی بیوی بنیں۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ میرا آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا، اگر آپ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے آپ کو۔ ملتے ہیں ایک نئے ولاگ میں، ایک نئی سوچ کے ساتھ، ایک نئی بات کے ساتھ۔ تو یہاں پہ میں گئی ہوئی تھی اپنے مائکے والے سٹی میں، تو وہاں پہ مجھے بہت مزہ آیا، یہ سٹی بھی نہیں یہ ٹاؤن ہے، تو یہاں پہ بہت مزہ آتا ہے مجھے، تو میں یہاں گئی، پھر ہم بچوں کو جھولے لے کے گئے تھے دلوانے، اس کے بعد شام ہو گئی تھی اور میں گھر آ گئی تھی، گھر آئی تو میں نے یہ کھانا بنایا، اور ساتھ جو ہے نا میں نے آلو اور چنا کی جو چاٹ ہوتی ہے وہ بنائی، تو بہت مزہ آیا آج، کیونکہ سنڈے کا دن بہت اچھا گزر گیا تھا۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تو چینل کو سبسکرائب کرنا پلیز مت بھولیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔